अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाजरीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। तेलंगाना में ऐप बेस्ड टैक्सी, ऑटो और डिलीवरी सर्विस की रियासत गिर हड़ताल का ऐलान। तेलंगाना भर में 22 जुलाई को ऐप पर मबनी टैक्सी ड्राइवर, ऑटो ड्राइवर, डिलीवरी एग्जीक्यूटिव और माल बरदार गाड़ियों के ड्राइवर अपनी मुख्तलिफ मुतालबात के हक में रियासत गिर अलामती हड़ताल कर रहे हैं। इस हड़ताल के बाईस रियासत के कई शहरों में टैक्सी, ऑटो और ऑनलाइन फूड व ग्रोसरी डिलीवरी खिदमात मुतासिर होने का इम्कान है। ये फैसला मुशीराबाद में वाक़ CITO के सिटी ऑफिस में मुनक़िदा इजलास में किया गया, जहाँ मुख्तलिफ ट्रेड यूनियनों ने हड़ताल की भरपूर हिमायत का ऐलान किया। हड़ताल में ओला, उबर, रैपिडो, स्विगी, जोमैटो, जेप्टो, ब्लिंकिट, पोर्टर और दीगर ऐप बेस्ड प्लेटफॉर्म से वाबस्ता हजारों ड्राइवर और डिलीवरी वर्कर्स के शरीक होने की तवक्को है। मुजाहिरीन का मुतालबा है कि तेलंगाना हुकूमत और एग्रीगेटर कंपनियां ऐप बेस्ड ट्रांसपोर्ट खिदमात के लिए कम अज कम बुनियादी किराया मुकर्रर करें, जबकि फी किलोमीटर और फी मिनट किराया भी मुनसिफाना बुनियादों पर तय किया जाए, ताकि ड्राइवरों और डिलीवरी वर्कर्स को मुनासिब आमदनी हो सके। कारकुनों ने गिग एंड प्लेटफॉर्म्स वर्कर्स रूल्स को फौरी तौर पर नाफिज करने, वेलफेयर बोर्ड के क़याम और मोटर व्हीकल एग्रीगेटर गाइडलाइन साल 2025 पर अमल दरामद का भी मुतालबा किया, ताकि किराया और कमीशन का निजाम वाज़ेह हुकूमती जवाबित के तहत चलाया जा सके। यूनियनों ने खबरदार किया है कि अगर 8 अगस्त तक हुकूमत या एग्रीगेटर कंपनियां उनके मुतालबात पर मुस्बित पेशरफ्त नहीं करती तो गैर मुअय्यना मुद्दत की हड़ताल शुरू कर दी जाएगी, जिससे तेलंगाना में अवामी ट्रांसपोर्ट, ऑनलाइन टैक्सी सर्विस, फूड डिलीवरी और ग्रोसरी डिलीवरी खिदमात बड़े पैमाने पर मुतासिर होने का खदशा है। शमशाबाद एयरपोर्ट कॉलोनी पुल के करीब एक नामालूम शख्स ने नौजायदा बच्ची को सफेद रंग के थैले में रखकर सड़क किनारे छोड़ दिया, जिससे इलाके में सनसनी फैल गई। डायल 100 पर इत्तला मिलते ही राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पुलिस फौरी तौर पर मौके पर पहुंची। बच्ची को बहिफाजत अपनी तहवील में लेकर शमशाबाद के सरकारी अस्पताल मुंतकिल कर दिया। इब्तिदाई तिब्बी इमदाद के बाद बेहतर निगहदाश्त के लिए बच्ची को अमीरपेट के शिशु विहार मुंतकिल कर दिया गया। डॉक्टरों के इब्तिदाई अंदाजे के मुताबिक बच्ची की पैदाइश 1 या 2 रोज कबल ही हुई है। इस वाक़े के सिलसिले में मुकामी पुलिस ने नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी। पुलिस ने अवाम से अपील की है कि अगर किसी को इस बच्ची या इस वाक़े से मुतालिक कोई मालूमात हो तो फौरी राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पुलिस स्टेशन से राबता करे। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी को हिरासत में लिए जाने के बाद कांग्रेस ने उनकी एक वीडियो जारी करते हुए दावा किया है कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और अपोजिशन के अरकान पार्लियामेंट को जबरदस्ती धरने गाह से हटा दिया गया। वीडियो में राहुल गांधी पसीने में शराबोर नजर आ रहे हैं। कांग्रेस ने कहा कि लाख कोशिशें कर लो, हमारा हौसला टूटने वाला नहीं, धर्मेंद्र प्रधान को इस्तीफा देना ही होगा। वहीं दूसरी जानिब प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा कि मोदी हुकूमत खौफजदा है और अपोजिशन से डरती है। उनका कहना था कि हम उनसे नहीं डरते, वो हमसे डरते हैं। कांग्रेस ने यह भी इल्जाम आयद किया है कि वजीर आजम मोदी को राहुल गांधी से खौफ लाहक है, इसीलिए अपोजिशन के एहतजाज को दबाने की कोशिश की जा रही है। तेलंगाना के जिले संगारेड्डी के कोल्हर पुलिस स्टेशन के हदूद में कौमी शाहरा 161 पर पेश आया खौफनाक सड़क हादसे में एक ही खानदान के 3 अफराद जहाँ बाग, जबकि एक शख्स शदीद जख्मी हो गया। पुलिस के मुताबिक महाराष्ट्र के जिले नांदेड़ के दिगलूर से ताल्लुक रखने वाला खानदान स्कॉर्पियो गाड़ी में हैदराबाद एयरपोर्ट जा रहा था कि बाजीपल्ली गांव के करीब ड्राइवर गाड़ी पर काबू खो बैठा। गाड़ी डिवाइडर से टकराकर सर्विस रोड पर उलट गई। हादसे में 50 साला मोहम्मद शाहीन बेगम, 4 साला मोहम्मद अनाबिया तस्कीन मौके पर ही जाँ बाग हो गए, जबकि 32 साला मोहम्मद नदीम अस्पताल ले जाते हुए दम तोड़ गए। 28 साला मोहम्मद नवीद शदीद जख्मी हैं और संगारेड्डी के एक खानगी अस्पताल में जेर इलाज है। वाक़े की इत्तला मिलते ही जिला SP प्रीतिश पंकज IPS ने हादसे पर पहुंचकर मुआयना किया और मुकम्मल तहकीकात का हुक्म दिया। कोल्हर पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए तफ्तीश शुरू कर दी है। तेलंगाना के जिले खम्मम के एंगुरु पुलिस स्टेशन में पीर की रात एक खातून पर उसके शौहर ने मुबैना तौर पर चाकू से हमला कर दिया, जिसके नतीजे में वो जख्मी हो गई। पुलिस के मुताबिक जख्मी खातून की शनाख्त भुकैया रजनी साकिन सथानी गुड़म के तौर पर हुई है। उनकी शादी तकरीबन 16 साल कबल भुकैया राम बाबू साकिन एराबोड़ू तांडा से हुई थी। दोनों का एक बेटा भी है। ताहम घरेलू तनाज़ात के बाइस गुज़िश्ता चंद माह से दोनों अलग रह रहे थे। पीर के रोज रजनी अपने सेल्फ हेल्प ग्रुप की रकम जमा कराने के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया एंकुरु ब्रांच गई थी, जहां राम बाबू ने पहुंचकर उनसे झगड़ा शुरू कर दिया। बैंक अमले ने फौरी तौर पर पुलिस को इत्तला दी, जिसके बाद पुलिस ने रजनी को शिकायत दर्ज कराने के लिए पुलिस स्टेशन आने का मशवरा दिया। पुलिस स्टेशन में शिकायत तहरीर किए जाने के दौरान राम बाबू मुबैना तौर पर चाकू लेकर अंदर दाखिल हुआ और रजनी पर हमला कर दिया, जिससे उनके दोनों हाथ जख्मी हो गए। पुलिस एहलकारों ने
نے فوری کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو موقع پر ہی قابو میں کر لیا اور اس کے خلاف اقدام قتل سمیت مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ زخمی خاتون کو علاج کے لیے گورنمنٹ اسپتال کھمم منتقل کر دیا گیا۔ سید جلیل اظہر اسٹاف رپورٹر روزنامہ سیاست نرمل کے فرزند سید شہریار اشہر کی عمرہ کی سعادت حاصل کرنے کے بعد نرمل پہنچنے پر جلیل اظہر کے دوست احباب نے ان کو گلپوشی اور شال پوشی کرتے ہوئے نیک تہنیت پیش کی۔ محمد زاہد علی مالک آئی فنکشن ہال، محمد ذیشان علی ضلع کانگریس سیکریٹری، انیس احمد خان سینئر کانگریسی قائد، افنان خان بزنس مین، شیخ جبار NRI نے سید شہریار اشہر کی شال پوشی اور گلپوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی۔ اس موقع پر الحاج عبدالرحمان مالک مدینہ ہوٹل کے علاوہ سید جلیل اظہر اسٹاف رپورٹر روزنامہ سیاست بھی موجود تھے۔ اردو صحافت کی تاریخ بہت وسیع ہے بلکہ شاندار بھی رہی ہے، جس میں تحریک آزادی کے دوران اخبارات اور رسائل نے بہت ہی اہم کردار ادا کیا ہے۔ اردو صحافت ڈیجیٹل اور پرنٹ میڈیا دونوں شکلوں میں دنیا بھر میں پھیلی ہوئی ہے، جو اردو داں طبقے کو مقامی اور بین الاقوامی خبروں سے منسلک رکھتی ہے۔ جیسے جیسے زبان نے ترقی کی منازل طے کی ہے، ویسے ویسے اردو صحافت نے بھی انتہائی مراحل پورے کیے ہیں۔ آج ہم جدید ترین ذرائع ابلاغ، کمپیوٹر، انٹرنیٹ کے دور میں داخل ہو چکے ہیں۔ زمانے کے ساتھ ساتھ اردو صفحات کا غرور روزنامہ سیاست کی انتظامیہ نے بھی بدلتے وقت کے ساتھ ہر روز نئی نئی تبدیلیوں کے ذریعے اخبار سیاست کو سنوارتے ہوئے اپنے معیار کو بلندیوں تک پہنچایا ہے۔ اخبار کو خبروں کی ترسیل تک ہی محدود نہیں رکھا بلکہ ایک تحریک کی شکل دیتے ہوئے فلاحی، سماجی، سیاسی، تعلیمی خدمات کے ذریعے ترقی کی سمت گامزن ہے۔ مرحوم جناب عابد علی خان و مرحوم جناب محبوب حسین جگر نے جس پودے کو لگایا تھا، آج وہ پودا تنا و درخت کی شکل اختیار کر گیا ہے، جبکہ جناب زاہد علی خان صاحب کی سرپرستی میں نوجوان صحافی جناب عامر علی خان صاحب نے جس انداز میں اس درخت کی آبیاری کر رہے ہیں، اس کی تفصیلات کو درج کرنے کی ضرورت نہیں۔ ویسے صحافت اب عامر علی خان صاحب کی وراثت ہے۔ آج انہوں نے زمانے کی رفتار کے ساتھ قدم بڑھاتے ہوئے کئی ایک نئی اسکیمات کو روشناس کروایا ہے۔ ان کی بے لوث خدمات کو ساری ریاست کے مسلمان دیکھ رہے ہیں۔ ان میں ملت کے لیے تڑپ اور نسل نو کو مسلسل اپنی رہنمائی کے ذریعے درخشاں مستقبل کی راہ بنانے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھے ہوئے ہیں۔ شہر حیدرآباد سے ہٹ کر اضلاع کے طلباء و طالبات کی تعلیمی ذمہ داری بھی انہوں نے اٹھا رکھی ہے۔ آج اقلیتوں کی ایک امید بن کر عامر علی خان صاحب نے نوجوانوں کے دلوں میں اپنی ایک منفرد جگہ بنائی ہے۔ یقیناً دوسروں کی تکلیف کو محسوس کرتے ہوئے جو انسان اس کی مدد کے لیے آگے آتا ہے تو خدا کی نصرت بھی اس شخص کے ساتھ ہوتی ہے۔ اب عامر علی خان صاحب نے سیاست NXT ایپ کا آغاز کرتے ہوئے جدید پلیٹ فارمز کے ذریعے نسل نو تک رسائی حاصل کرتے ہوئے عوامی مسائل کو حکومت کی چوکھٹ تک پہنچانے کے لیے ایک مؤثر پلیٹ فارم مہیا کیا ہے۔ یہ قدم اس بات کا جیتا جاگتا ثبوت ہے کہ سیاست روایت اور جدت کا حسین امتزاج ہے۔ سیاست نیکسٹ کے آغاز پر نرمل سے ایک وفد سید جلیل اظہر اسٹاف رپورٹر روزنامہ سیاست، شیخ شبیر چیئرمین آئیڈیل گروپ آف اسکول، شیخ جبار NRI نے آج دفتر سیاست پہنچ کر جناب عامر علی خان صاحب کو دلی مبارکباد پیش کرتے ہوئے تہنیت پیش کی۔ گرام پنچایت کے EO انور علی نے منڈل سینٹر کے دکانداروں کو سنگل یوز پلاسٹک کے استعمال، فروخت اور ذخیرے پر مکمل پابندی عائد کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے نوٹس جاری کیے۔ انہوں نے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ رولز پر عمل، گیلا اور خشک کچرا الگ الگ جمع کرنے اور خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی وارننگ دی ہے۔ ساتھ ہی دکانداروں سے مدھول کو صاف ستھرا اور پلاسٹک فری بنانے میں تعاون کی بھی اپیل کی ہے۔ ریاست میں جاری خشک سالی اور بارش کی کمی کے پیش نظر آج نظام آباد عیدگاہ، جدید قلعہ، شانتی نگر، نظام آباد میں نماز استسقاء کا اہتمام کیا گیا تھا۔ شہر و اطراف کے مسلمانوں نے بڑی تعداد میں نماز میں شرکت کی۔ نماز کی امامت و خطابت جامع مسجد کے خطیب و امام حضرت مفتی سید اکبر قاسمی نے انجام دی، جبکہ نماز کے بعد باران رحمت، خشک سالی کے خاتمے، ملک و ملت کی سلامتی، امن و امان، عوام کی خوشحالی کے لیے رقت آمیز اجتماعی دعا مانگی گئی۔ نماز استسقاء کے موقع پر مفتی سید اکبر قاسمی نے اپنے خطاب میں کہا، آزمائش کے اوقات میں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا، توبہ و استغفار کرنا اور اخلاص کے ساتھ دعا کرنا سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ انہوں نے مسلمانوں کو تقوی، نیک اعمال اور باہمی اتحاد کی تلقین کی اور کہا، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی سچی توبہ اور اجتماعی دعاؤں کو ضرور قبول کرتا ہے۔ اس موقع پر صدر عیدگاہ و قبرستان کمیٹی عبدالرحمان بازار اور کمیٹی کراکین موجود تھے۔ کمیٹی نے نماز استسقاء میں شرکت کرنے والے تمام مسلمانوں کا شکریہ ادا کیا اور امید کا اظہار کیا کہ اللہ تعالیٰ ضرور اپنے فضل و کرم سے اس اجتماعی دعا کو شرف قبولیت عطا فرمائے گا اور باران رحمت نازل فرمائے گا اور خطہ تلنگانہ سمیت پورے ملک کو خشک سالی سے نجات ملے گی۔
تلنگانہ ہائی کورٹ کے ایڈوکیٹ شیخ قلی ربانی نے ورنگل میں میڈیا سے خصوصی گفتگو کی اور جنتر منتر میں جاری احتجاج، نیٹ پیپر لیک، ملک کے تعلیمی نظام، وزیر تعلیم کی ذمہ داریوں، ہندوستانی سیاست میں ضروری اصلاحات، آئین و دستور کی بالادستی، عدلیہ کے کردار اور نوجوانوں کی ذمہ داری جیسے اہم قومی موضوعات پر اپنی تفصیلی رائے کا اظہار کیا۔ انہوں نے ملک میں شفافیت، انصاف اور بہتر طرز حکمرانی کی ضرورت پر زور دیا۔ آئیے سنتے ہیں تلنگانہ ہائی کورٹ کے ایڈوکیٹ شیخ قلی ربانی کا یہ خصوصی انٹرویو۔ BRS کے سینئر قائد اور سارنگاپور ڈویژن نمبر 13 کے انچارج محمد اکبر نواز الدین نے ضلع کلکٹر کو مکتوب پیش کرتے ہوئے الزام لگایا کہ CWC گودام کے قریب کینال باؤنڈری سے متصل سرکاری اراضی پر چند افراد غیر مجاز قبضے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے فوراً مداخلت کرتے ہوئے قبضے کو روکنے، معاملے کی جامع تحقیقات اور مستحق غریب خاندانوں کو حکومت کی پالیسی کے مطابق قانونی طور پر اراضی، پٹا اسنادات اور اندرما ہاؤسنگ اسکیم کے فوائد فراہم کرنے کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا غریب افراد کو زمین کی قانونی حیثیت سے متعلق آگاہی نہیں، اس لیے محکمہ ریونیو اور بلدیہ کے ذریعے عوامی بیداری مہم چلائی جائے تاکہ غیر قانونی قبضوں اور آئندہ قانونی پیچیدگیوں سے عوام کو بچایا جا سکے۔ ضلع کامرڈی کے منڈل پٹلم کے چلرگی گاؤں میں باسواڑ ڈویژن کے DSP وٹھل ریڈی نے کمیونٹی رابطہ پروگرام منعقد کیا۔ اس موقع پر گاؤں والوں کو سائبر کرائم کی روک تھام، CC کیمروں کی اہمیت، سڑک حادثات سے بچاؤ، ہیلمٹ پہننے کے فائدے، گانجا جیسے منشیات کے مضر اثرات وغیرہ سے آگاہ کیا۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ وہ سائبر فراڈ کے خلاف چوکس ہو جائیں، خفیہ معلومات جیسے کہ OTP، بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات، ATM پن کوڈ کسی کو بھی ظاہر نہ کرنے کی ہدایت کی اور وضاحت دی کہ دیہاتوں میں CCTV کیمروں کی تنصیب سے جرائم پر قابو پانے میں مدد ملے گی۔ اس موقع پر پٹلم پولیس اسٹیشن سب انسپکٹر انجنولو اور گاؤں کی عوام کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ باسواڑہ میں واقع گورنمنٹ ہسپتال میں کچھ دن پہلے 5 زچہ خواتین کے شدید بیمار ہو جانے کے بعد انہیں نظام آباد منتقل کیا گیا تھا۔ وہاں سے ان کی حالت بگڑنے پر پھر حیدرآباد کے نیمز ہسپتال بھیج دیا گیا۔ کل نیمز ہسپتال میں ان مریضوں کی عیادت کے لیے مقامی MLA پوچرام سیوا سے ڈی پہنچ گئے۔ انہوں نے مریضوں کو فی کس 10,000 روپے اور ان کے گھر والوں کو فراہم کیے۔ ہسپتال کے سپرنٹینڈنٹ کو ہدایت دی کہ ان کی نگرانی اچھی کی جائے اور طبی سہولیات فراہم کی جائے تاکہ یہ خواتین جلد صحت یاب ہو سکے۔ اس موقع پر مریض خواتین نے پوچرام سیوا سے ڈی کا شکریہ بھی ادا کیا۔ ایلاریڈی میونسپل چیئرمین پدما سری کانت نے HDFC میں گولڈ لون سیکشن کا افتتاح کیا اور کہا HDFC بینک کی خدمات ایلاریڈی عوام کے لیے قابل ستائش ہیں۔ اب بینک میں گولڈ لون کی بھی عوام کے لیے سہولت فراہم کی جا رہی ہے جس سے کہ عوام استفادہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس موقع پر DCC نائب صدر ودیا ساگر، کونسلر تروپتی سری دھر گپتا، کوآپشن ممبر وینکٹیشم، قائد شنکریا اور بینک کا عملہ موجود تھا۔ بانسواڑہ میں جلد صحت کا سروے ہوگا۔ ضلعی افسر وینکٹ نے بتایا ہے کہ ریاست کی محکمہ صحت کے مطابق بانسواڑہ میں جمعرات سے 6 دن تک گھر گھر سروے کیا جائے گا۔ ضلع افسر نے عوام سے اپیل کی ہے کہ عملے کے پوچھے گئے تمام سوالات کا جواب دے، اپنا آدھار کارڈ دے اور اس سے ہر شخص کی صحت کی تفصیلات آبھا کارڈ میں درج ہوگی۔ اس پروگرام میں ریاست اسپتال کے سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر وجے بھاسکر اور عملہ بھی شریک تھا۔ نظام آباد پولیس کمشنریٹ کے زیر اہتمام پولیس اہلکاروں کی صحت کے تحفظ کے مقصد سے برج گیپ اسپتال، اندور کینسر اسپتال، میگھنا ڈینٹل اسپتال اور لیجٹ ڈائگناسٹکس کے اشتراک سے 5 روزہ مفت میں کینسر اسکریننگ ڈرائیو شروع کی گئی ہے۔ اس موقع پر پولیس کمشنر پی سائی چیتنیا نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور شمع روشن کر کے کیمپ کا افتتاح کیا۔ 50 سال کی عمر یا اس سے زیادہ عمر کے پولیس اہلکار اور ان کے اہل خانہ سے اپیل کی جاتی ہے کہ وہ اس مفتی طبی سہولت سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔
शेख शब्बीर चेयरमैन ग्रुप ऑफ आइडियल स्कूल निर्मल ने आज हैदराबाद में दफ्तर सियासत पहुंचकर रोजनामा एडिटर सियासत जनाब आमिर अली खान साहब से मुलाकात की और उनकी सियासी, समाजी, फलाही, तालीमी खिदमात की सताइश करते हुए उन्हें सियासत की जानिब से सियासत नेक्स्ट ऐप के आगाज पर दिली मुबारकबादी पेश की और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इस मौके पर जनाब आमिर साहब ने शेख शब्बीर की 20 साल तदरीसी खिदमात पर शॉल पोशी कर मुबारकबाद। इस मौके पर सीनियर सहाफ़ी सैयद जलील अजहर, शेख जब्बार NRI, सैयद खलील और NRI और दूसरे मौजूद थे। म्यूनसिपल चेयरमैन उमारानी सिवास ने जिले मरकज के SCO HT अस्पताल का चौराहा दौरा करके पानी के मसले का जायजा लिया। उन्होंने मिशन भागीरथ हुक्काम से बात की और 1 हफ्ते के अंदर अंदर मसला हल करने की हिदायत दी। जिले मंचियाल के चिन्नूर के 18वें वार्ड काउंसलर शिवा कृष्णा को मंचियाल जिले BJYM का सदर बनाया गया है। पार्टी कायदीन ने जश्न मनाते एक दूसरे को मुबारकबादी पेश की और शिवा कृष्णा के दोस्त अहबाब ने इनको दिली मुबारकबादी पेश की। जिले के बियासियाबाद के कागज नगर में मौजूद तेलंगाना माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल के करीब मौजूद डंपिंग यार्ड रहने की वजह से माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूलों में ज़ेर तालीम तालिब इल्मों की सेहत खराब हो रही है। इसी सिलसिले में आज कांग्रेस पार्टी अक़लियती ज़िले सदर मोहम्मद अरशद हुसैन ने सेक्रेटेरिएट हैदराबाद में तेलंगाना रियासती अक़लियती वज़ीर मोहम्मद अजहरुद्दीन से मुलाकात की और कागज में मौजूद तेलंगाना माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूलों के करीब मौजूद डंपिंग यार्ड को दूसरे मुकाम मुंतकिल करने के लिए भरपूर नुमाइंदगी की। इस मौके पर मोहम्मद अरशद हुसैन कांग्रेस पार्टी ज़िले अक़लियती सदर ने कहा, तेलंगाना माइनॉरिटी रेजिडेंशियल के करीब डंपिंग यार्ड रहने की वजह से कागज नगर का तमाम कचरा डंप किया जा रहा है, जिसकी वजह से तलबा की तालीमी सेहत पर असर पड़ रहा है। अक्सरियती फ़िक़े के अफराद ने बोधन के बल्दिया लखीर नंबर 36 शरबती किनाल के कटका संगम के ज़ेर एहतमाम बोनाल त्यौहार इंतहाई अक़ीदत के साथ मनाए। इस मौके पर बोधन की RDO विजय कुमारी ने भी शिरकत की। उन्होंने बोनम पेश करते खुसूसी पूजा की। 36वें वार्ड की नुमाइंदा काउंसलर शेख जावेद ने भी तकरीब में शिरकत की। इस दौरान तमाम शुरका ने पूजा की। बोधन के सरकारी, प्राइमरी और अपर प्राइमरी स्कूलों में खिदमात अंजाम देने वाले सेकेंडरी ग्रेड असातिज़ा और मौलिमात के लिए फंडामेंटल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी FLN के मौजू पर से रोज़ा पेशा वाराना तरबियती प्रोग्राम का गवर्नमेंट हाई स्कूल आजमगंज में गुज़िश्ता दिन आगाज अमल में लाया गया। मंडल एजुकेशन ऑफिसर नागैया के मुताबिक इस तरबियती इजलास में मजमूई तौर पर जुमला 51 असातिज़ा ने शिरकत की। MAO के मुताबिक असातिज़ा पर जोर दिया जाता है कि वो तरबियत के दौरान हासिल करदा जदीद तदरीसी तरीक़े, इख्तिराई असालिब और महारतों को मौसर अंदाज में क्लासरूम में इस्तेमाल करें ताकि तलबा की पढ़ने, लिखने और रियाजी मजमून को आसानी से समझने की सलाहियतों में इजाफा हो सके। इस मौके पर निज़ामाबाद के ज़िले DRP श्रीनिवास रेड्डी और राजेश ने असातिज़ा को रियाजी की तदरीस में मौसर हिकमत अमली और ज़बान सीखने के आसान तरीक़ाकार को बेहतर बनाने के तरीक़ों पर तफसीली रहनुमाई की और मौसर व मुफीद मशवरे दिए। जिले के भी आसिफाबाद के कागज नगर मंडल एजुकेशन ऑफिसर प्रभाकर ने अपने सहाफती बयान में कहा कि डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर की हिदायत के मुताबिक दूसरी जमात ता 5वीं जमात के तलबा और तालिबात के लिए तालीमी काबिलियत में इजाफा करने की गर्ज से बेस लाइन इम्तिहान ऑनलाइन आज और कल से मुख्तलिफ स्कूलों में रखा गया है। इस मौके पर इम्तिहानी मराकिज का दौरा करते तफसीली जायजा लिया गया। गवर्नमेंट स्कूलों में ज़ेर तालीम तलबा ऑनलाइन इम्तिहानात में शिरकत करते इस्तिफादा उठा सकते हैं। इस मौके पर हेडमास्टर चंद्रशेखर के अलावा CRC मधुका और दूसरे मौजूद थे। करीमनगर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन में खातून मुलाजिम को कई तरीकों से जिनसी तौर पर हरासा किया जा रहा है। हाल ही में खातून जो अपने शौहर के मरने और शौहर की मुलाजिमत के बाद म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन में सोगवार थी। इसी कॉर्पोरेशन में काम करने वाले 2 साथी कंप्यूटर ऑपरेटर गुज़िश्ता कुछ अरसे से खातून को किसी न किसी तरह महकूम बनाने की नीयत से खातून को जिनसी तौर पर हिरासा कर रहे थे। एक नहीं 2 मुलाजिमीन ने खातून को हिरासा करना शुरू कर दिया। वो दफ्तर में गैर मुहज़्ज़िब सलूक कर रहे थे, इसे बाहर आने का हिरासा कर रहे थे और धमकियां भी दे रहे थे। इस साथी खातून को ये कहकर कई तरह से हिरासा किया जा रहा था कि गाँव के दूर दराज इलाके में उनके साथ वक्त गुजारे वरना मुलाजिमत से हाथ धो बैठेंगी। कॉर्पोरेशन के तहत काम करने वाले इस सायास को कई तरह से हिरासा किया जा रहा है। कंप्यूटर पर काम करने वाले 2 अफराद खातून को फोन करके हिरासा कर रहे हैं। खातून ने जारी माह की 13 तारीख को नगर पारा संस्था के कमिश्नर से इसकी शिकायत की और उन्हें हिरासा करने वाले 2 कंप्यूटर
مخبر آپریٹروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔ کمشنر نے فوراً تحقیقات کا حکم دے دیا۔ انہوں نے کہا سرکاری دفاتر میں بھی خواتین کو کوئی تحفظ نہیں، ایک مکمل سٹنگ جیسے انکوائری کروائی جائے، اگر قصوروار پائے جائے تو ان دونوں کو ملازمت سے ہٹا دیا جائے گا، آئندہ کوئی خاتون کو ہراساں نہ کیا جائے۔ یوتھ کانگریس کریم نگر اسمبلی کے سابق صدر عبدالرحمان نے ان کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا۔ تلنگانہ محکمہ سول سپلائز نے راشن کارڈ ہولڈرز کو ہدایت دی ہے کہ وہ 31 جولائی تک اپنے راشن کارڈ کی KYC لازمی طور پر مکمل کر لیں۔ محکمے نے خبردار کیا کہ مقررہ مدت کے اندر تصدیقی عمل مکمل نہ کرنے والے افراد کو مستقبل میں راشن کی فراہمی اور دیگر سرکاری فلاحی اسکیموں سے محروم ہونا پڑ سکتا ہے۔ حکومتی ہدایت کے مطابق راشن کارڈ میں شامل ہر فرد کے لیے بائیو میٹرک یا آئرس کی تصدیق ضروری ہے۔ یہ عمل مکمل طور پر مفت ہے اور مستحقین اپنے قریبی فیئر پرائز شاپ یعنی کہ راشن ڈیلر یا می سیوا مرکز پر راشن کارڈ اور تمام اراکین کے آدھار کارڈ کے ساتھ جا کر یہ KYC مکمل کرا سکتے ہیں۔ محکمے نے بزرگ شہریوں، بیمار افراد اور ایسے مستحقین کے لیے بھی آئرس تصدیق کی سہولت فراہم کی ہے جن کے فنگر پرنٹس کی تصدیق ممکن نہیں ہوتی۔ حکام کے مطابق یہ KYC کا مقصد اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ سرکاری راشن اور فلاحی سہولتیں صرف حقیقی اور اہل مستحقین تک پہنچے۔ اس عمل سے عوامی تقسیم کے نظام میں شفافیت آئے گی، جعلی اور غیر فعال راشن کارڈ کی نشاندہی ہوگی، جبکہ فوت شدہ افراد اور دوسرے علاقوں میں منتقل ہونے والوں کے نام بھی راشن کارڈ سے حذف کیے جا سکیں گے۔ دہلی کے گرو تیغ بہادر اسپتال میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں ایمرجنسی وارڈ میں چھت کا پنکھا اچانک گرنے سے زیر علاج ایک مریض شدید زخمی ہو گیا۔ مریض کی تقریباً 3 گھنٹے بعد دوران علاج موت ہو گئی، جس کے بعد اہل خانہ نے اسپتال انتظامیہ پر سنگین لاپرواہی کا الزام عائد کیا۔ اطلاعات کے مطابق ہفتے کی شب اسپتال کے ایمرجنسی وارڈ میں اچانک چھت کا پنکھا گر پڑا، جس کے زد میں 42 سالہ محمد اکبر آ گئے، جو پہلے سے وہاں زیر علاج تھے۔ حادثے میں انہیں شدید چوٹیں آئیں اور تقریباً 3 گھنٹے بعد ان کا انتقال ہو گیا۔ اسپتال انتظامیہ نے واقعے پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ محمد اکبر پہلے ہی کئی سنگین بیماریوں میں مبتلا تھے اور ان کی موت انہی طبی پیچیدگیوں کے باعث ہوئی ہے، نہ کہ پنکھا گرنے کی وجہ سے۔ وہیں دوسری جانب متوفی اہل خانہ نے اسپتال کے موقف کو مسترد کرتے ہوئے الزام لگایا ہے کہ اگر پنکھا نہ گرتا تو شاید محمد اکبر کی جان بچائی جا سکتی تھی۔ ان کا کہنا ہے کہ اسپتال کی غفلت نے اس حادثے کو جنم دیا اور اس کی غیر جانبدارانہ تحقیقات ہونی چاہیے۔ حج کمیٹی آف انڈیا نے حج سال 2027 کے لیے آن لائن درخواستیں جمع کرانے کی آخری تاریخ میں توسیع کرتے ہوئے اب اسے جمعہ 24 جولائی رات 12 بجے تک مقرر کر دی ہے۔ پیر 20 جولائی کو جاری کردہ سرکولر کے مطابق مختلف ریاستی اور مرکزی زیر انتظام علاقوں کی حج کمیٹیوں کی درخواست پر یہ فیصلہ کیا گیا۔ کئی درخواست گزار ایسے تھے جن کے پاسپورٹ ابھی جاری ہونے کے مراحل میں ہیں، جس کی وجہ سے وہ مقررہ وقت میں اپنی درخواست مکمل نہیں کر پا رہے تھے۔ حج کمیٹی نے واضح کیا ہے کہ یہ آخری توسیع ہے اور اس کے بعد درخواستوں کی آخری تاریخ میں مزید اضافہ نہیں کیا جائے گا۔ حج سال 2027 کے عازمین کے انتخاب کے لیے آن لائن قرآن اندازی 30 جولائی کو صبح 11 بجے ممبئی میں واقع حج ہاؤس میں ہوگی، جسے حج کمیٹی کی سرکاری ویب سائٹ پر براہ راست نشر کیا جائے گا۔ قرآن اندازی کے بعد منتخب اور ویٹنگ لسٹ میں شامل امیدواروں کی فہرست ویب سائٹ پر جاری کی جائیں گی، جبکہ درخواست گزاروں کو SMS کے ذریعے بھی اطلاع دی جائے گی۔ حج کمیٹی نے مزید ہدایت دی ہے کہ عارضی طور پر منتخب ہونے والے تمام عازمین 10 اگست سال 2026 تک 1,52,300 روپے بطور پیشگی رقم جمع کرائیں تاکہ ان کی حج نشست کی تصدیق ہو سکے۔ کیور اربن علاقے میں کم آمدنی والے مکانات کے لیے درخواستیں قبول کرنے کا عمل آج سے شروع ہو گیا ہے۔ آج پہلے ہی دن غریب افراد نے بڑی تعداد میں درخواستیں جمع کرانے کے لیے حیدرآباد کلکٹریٹ میں قطاریں لگائی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی کلکٹریٹ کا پورا احاطہ درخواست گزاروں سے بھر گیا ہے۔ عہدیداروں نے کہا ہے کہ استفادہ کنندگان می سیوا کیندر کے ذریعے اپنے اسمبلی حلقے میں درخواست دے سکتے ہیں۔ 10 اگست کو درخواستوں کی آخری تاریخ بتائی گئی تھی۔ شرط یہ رکھی گئی ہے کہ درخواست گزار کم از کم 10 سال تک کیور میں مقیم رہے۔ وہ لوگ جن کے پاس اپنا گھر، فلیٹ یا پلاٹ نہیں ہے، جنہوں نے ماضی میں کوئی ہاؤسنگ اسکیم کا فائدہ حاصل نہیں کیا، وہ اس اسکیم کے اہل ہیں۔ عہدیداروں نے مشورہ دیا ہے کہ وہ جس حلقے میں رہتے ہیں وہاں درخواست دیں۔ ریاستی حکومت نے رواں مالی سال میں کیور میں 1 لاکھ مکانات کی تعمیر کا ہدف رکھا ہے۔ 16 حلقوں میں 7,680 مکانات، ہر ایک حلقے میں 480 مکانات کی تعمیر شروع کی گئی ہے، جس کے لیے مقامات کی نشاندہی کی گئی ہے۔
हैदराबाद के मीरपेट पुलिस स्टेशन हदूद में पीर की शब एक रौडी शटर को उसके मुखालिफिन ने इंतहाई बेदर्दी से कत्ल कर दिया। इतलात के मुताबिक मकतूल की शनाख्त नंदना वनम सूरी के तौर पर हुई है, जो अपनी बीवी और साले सलमान के कत्ल के मुकदमे में मरकजी मुल्जिम था। पुलिस के मुताबिक अफरोज नामी शख्स ने अपने साथियों के साथ मिलकर सूरी को TRK इंजीनियरिंग कॉलेज के करीब एक मकाम पर बुलाया। जैसे ही सूरी वहां पहुंचा, मुल्जिमान ने उसकी आंखों में मिर्च पाउडर छौंक दिया और फिर तेजधार हथियारों से अंधाधुन हमला करके उसे मौके पर ही कत्ल कर दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक सूरी के खिलाफ मुतादिद मुकदमात दर्ज होने के बाइस पुलिस ने उसके शहर में दाखिले पर पाबंदी आयद की थी। ताहम ये वादे नहीं हो सका कि पाबंदी की मुद्दत खत्म हो चुकी थी या उसने उसकी खिलाफ वर्जी की थी। पुलिस का शुबा है कि यह कत्ल पुरानी दुश्मनी के नतीजे में हो सकता है। अफरोज और उसके साथियों की गिरफ्तारी के लिए खुसूसी टीमें तश्कील दे दी गई है। मीरपेट पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात में है मसरूफ। बॉलीवुड के मारूफ अदाकार अमिताभ बच्चन की ताज़ा सोशल मीडिया पोस्ट ने उनके मद्दाहों को तशवीश में मुब्तला कर दिया है। 83 साल अमिताभ बच्चन ने बताया है कि हाल ही में उनकी सर्जरी हुई है और उन्हें कुछ वक्त ICU में भी रहना पड़ा। ताहम उन्होंने यह वादे नहीं किया कि सर्जरी कब और किस वजह से की गई। अपनी पोस्ट में उन्होंने अस्पताल के माहौल और डॉक्टरों की देखभाल का जिक्र करते हुए लिखा, सर्जरी, ICU में माहिर डॉक्टरों की निगरानी, तिब्बी अमले की देखभाल, फिर अस्पताल से डिस्चार्ज और आखिरकार घर वापसी। घर वापस आने के बाद सेहतयाबी के मरहले को उन्होंने सबसे मुश्किल करार दिया। अपने ब्लॉग में अमिताभ बच्चन ने लिखा कि घर पहुंचने के बाद शुरू होने वाला मरहला सबसे ज्यादा मुश्किल होता है। जिस्मानी और जहनी तौर पर कई चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। चाहे आप कितने ही बड़े फातेह क्यों ना हो, एक दिन शिकस्त भी आपके दरवाजे पर दस्तक देती है। ये जिंदगी के मुश्किल तरीन लम्हात में से एक होता है। कुछ लोग हिम्मत से इसका मुकाबला करते हैं, जबकि कुछ हार मान लेते हैं। मेरी दुआ है कि सब लोग सेहतमंद और खुश रहें। अमिताभ बच्चन के इस पोस्ट के बाद उनके मद्दाहों सोशल मीडिया पर उनकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआएं और नेक तमन्नाओं का इजहार कर रहे हैं। हैदराबाद के कोकटपल्ली इलाके के KPHB कॉलोनी में मां और कमसिन बेटी लिफ्ट में फंस गए थे, जिन्हें बाहिफाजत बाहर निकाल लिया गया। पुलिस के मुताबिक KPHB फेज 9 में वाक़े कोटक महिंद्रा बैंक की इमारत में खातून अपनी बेटी के साथ लिफ्ट में जा रही थी कि अचानक तकनीकी खराबी के बाइस लिफ्ट दरमियान में रुक गई, जिसके नतीजे में वो दोनों फंस गए। इतला मिलते ही KPHB पुलिस मौके पर पहुंच गई और इमदादी कार्रवाई अंजाम दी गई। पुलिस ने एहतियात के साथ लिफ्ट के दरवाजे खोले और मां और बेटी को बाहर निकाल लिया। पुलिस ने आवाम को मशवरा दिया है कि अगर लिफ्ट में तकनीकी खराबी पेश आए तो घबराने के बजाय इमरजेंसी अलार्म या हेल्पलाइन के जरिए इत्तला दें और लिफ्ट के दरवाजे जबरदस्ती खोलने की कोशिश न करें। रियासत में मौसमी हालात की तब्दीली से ज़राई सरगर्मियों पर मनफी असरात को महसूस करते हुए तेलंगाना हुकूमत ने राशन कार्ड्स पर 3 माह का राशन जारी करने का फैसला किया। बावसूख ज़राए के मुताबिक महकमे सिविल सप्लाईज की जानिब से बारीक चावल की सरबराही की हिकमत अमली तैयार की जा रही है। ज़रा ने बताया है कि अगस्त, सितम्बर और अक्टूबर का चावल एक ही मरतबा जारी किया जाएगा, जिस तरह गुज़िश्ता मरतबा 3 माह का चावल एक ही वक्त में जारी किया गया था। महकमे सिविल सप्लाईज ने 1 अगस्त से चावल की सरबराही का मनसूबा तैयार किया है। आमतौर पर हर माह 15 तारीख तक राशन डीलर्स की जानिब से चावल जारी किया जाता है। हुकाम ने इस मुद्दत में 15 अगस्त के बजाय 31 अगस्त तक तौसी का फैसला किया है, ताकि राशन कार्ड होल्डर्स 3 माह का चावल हासिल कर सके। रियासत भर में राशन कार्ड की तादाद 1,05,000 है, जिसके इस्तेफादा कुनंदगान 3,20,00,000 है। हुकूमत की जानिब से हर माह 2,15,000 मीट्रिक टन बारीक चावल सरबराह किया जाता है। हुकूमत ने राशन कार्ड पर चावल की सरबराही के लिए 31 जुलाई तक KYC का अमल मुकम्मल करने की भी हिदायत दी है। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए सियासत TV। फ़िलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।